अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सब बखैर आफियत होंगे। अल्लाह शाद व आबाद रखे। व्यूअर्स, आज मैं सिर्फ आपको दो ऐसी आदात के बारे में बताऊंगा कि अगर वो आदात उन लोगों में है कि जिनमें मर्दाना भांजपन है तो ये नहायत ख़तरे वाली बात है, क्योंकि वो कभी बाप नहीं बन सकेंगे अगर उनमें ये दो आदात हैं। दूसरा, अगर किसी में मर्दाना भांजपन की प्रॉब्लम नहीं है लेकिन वो ये दो आदात कर रहे हैं, ठीक है, तो उनका भी विद द पैसेज ऑफ टाइम यानी वक्त के साथ साथ मर्दाना भांजपन डेवलप हो जाएगा। इस पर बात करेंगे व्यूअर्स। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें, ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को वक्तन फवक्तन मिलती रहे। व्यूअर्स, मर्दाना भांजपन की कई सारी फैक्टर्स पर मैंने बात की है, जो कि आपको मेरे मेन प्लेलिस्ट जिसे मैन सेक्सुअल हेल्थ कहते हैं, आई बटन पर आपको उसका लिंक मिल जाएगा और एंड स्क्रीन पर भी इस पर आपको दो लिंक्स मिल जाएंगे कि जो मर्दाना भांजपन में काजेटिव फैक्टर्स हैं। आज जो मैं बात कर रहा हूँ ये बिलखसूस ऐसे लोगों के लिए कि जिनके डेली लाइफ में ये दो आदात होती हैं, तो उनमें मर्दाना बांझपन के साथ साथ उनकी जो इस्तेदाद है इंटरकोर्स का यानी जमा का, उसमें भी फर्क पड़ता है और साथ में स्पर्म की क्वालिटी, क्वांटिटी, मॉर्फोलॉजी और काउंट, इन तमाम चीज़ों पर बुरे असरात मुरतब होते हैं। इसमें जो पहली आदत बद है, अगर कोई शराब इस्तेमाल करता है और डेली वो 3 से 5 पैक पीता है और ये उसकी डेली की रूटीन होती है, तो एक रिसर्च की रूह से ये बताया गया है कि ऐसे मर्दों के स्पर्म की जो क्वालिटी है, क्वांटिटी है और उसकी जो मॉर्फोलॉजी है, ये तीनों फैक्टर उससे बुरी तरह मुतासर हो जाते हैं। ठीक है, यानी अव्वल तो उनकी औलाद पैदा नहीं होगी। अगर ऐसे शराबियों की कोई औलाद हो भी जाए तो अक्सर उनमें कोई बीमारी होती है जिसे क्रॉनिक बीमारी कहते हैं, जिसका फिर इलाज भी नहीं हो सकता, यानी एबनॉर्मल बच्चे पैदा होना। ये मसला भी उन लोगों के साथ ज़्यादा पेश आता है जो शराब ज़्यादा पीते हैं। शराब पीने से दूसरे एक रिसर्च में ये बताया गया है कि अक्सरियत केसेस में शराब पीने वाले लोगों में मोटापा आ जाता है। मोटापा के साथ उनकी जो टेस्टोस्टेरोन लेवल्स हैं वो गिर जाते हैं और औरतों का जो हार्मोन है एस्ट्रोजन उनके बॉडी में ज़्यादा होने लग जाता है। तो जब ये कंडीशन हो जाती है तो उससे ये होता है कि मर्द इंटरकोर्स के लिए उसका मूड नहीं होता, यानी उसको एरेक्टाइल डिसफंक्शन हो जाता है, प्रीमेच्योर एजेकुलेशन का मसला आ जाता है। ठीक है, और डे बाय डे उसकी जो ताकत है इंटरकोर्स की, उसमें वाज़े कमी आना शुरू हो जाती है। तो यहाँ मैं अपने व्यूअर से ये इल्तिमास करूँगा कि वो इस बात को फैलाएं कि जो ड्रिंक है, बीइंग ए मुस्लिम हमारे तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हराम है, लेकिन फिर भी बाज़ लोग ये गलती कर बैठते हैं कि वो ड्रिंक लेते हैं। लेकिन अब इंटरनेशनली भी अगर हम देखें तो ड्रिंक के जो मुज़र असरात हैं उस पर कई सारा मवाद आपको मिल सकता है। मेरा चूँकि कंसर्न औलाद की पैदाइश, मर्दाना ज़नाना भांजपन है, तो मैं बिलखसूस उस सेगमेंट में आपसे बात कर रहा हूँ। वैसे तो शराब पीने से लिवर भी ख़राब हो जाता है, किडनी भी ख़राब हो जाती हैं, रगों की भी हालत सही नहीं रहती। जब रगें सही नहीं होती तो हार्ट के प्रॉब्लम भी स्टार्ट हो जाते हैं, मेमोरी के प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाते हैं, आसाबी तकलीफ स्टार्ट हो जाती हैं, यानी कई सारी अल्कोहल के इस्तेमाल से कई सारे मसाइल जन्म लेते हैं। तो आप इस बुरी आदत से अपने आप को बचा कर रखें
تاکہ آپ کی فرٹیلیٹی بھی ریسٹور رہے اور آپ کی جو مردانہ قوت ہے وہ بھی ریسٹور اور اپنی جگہ پر رہے۔ دوسری جو عادت ہے وہ کچھ عجیب سی بات ہے میرے ویورز کے لیے کہ وہ کہہ گے کہ ڈاکٹر صاحب آپ یہ کیسی بات کر رہے ہیں، جبکہ یہ بھی ریسرچ بیس ہے کہ اگر جو لوگ یہ کرتے ہیں کہ 10 یا 11 یا 12 دن میں وہ جامع کرتے ہیں، یہ میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں کہ جو ینگ ہیں اور جو یہ چاہتے ہیں کہ ان کی اولاد پیدا ہو۔ ویسے تو اولڈ ایج میں لوگ پھر یہی کرتے ہیں کہ 10 12 یا 15 دن کے بعد وہ جمع کرتے ہیں، لیکن ان کا کوئی یہ ایشو نہیں ہوتا کہ انہوں نے اولاد پیدا کرنی ہوتی ہے یا ان کو اولاد چاہیے ہوتی ہے۔ تو اس کے لیے یہ ہے کہ جو ینگ کپل یہ چاہتے ہیں کہ ہماری اولاد پیدا ہو تو ان کو فریکوینٹ سیکس کرنا چاہیے، یعنی فریکوینٹ انٹرکورس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ڈیلی وہ یہ کام کریں۔ میں آگے ریسرچ کی بات آپ سے کروں گا، وہ کم از کم 3 دن کے گیپ سے یعنی ہر چوتھے روز وہ انٹرکورس کیا کریں، اس سے ان کی جو فرٹیلیٹی ہے وہ بوسٹ رہے گی، کیونکہ ہر 72 دن کے بعد مردانہ سپرم کی ایک کھیپ تیار ہوتی ہے اور وہ اگر یوزیج میں آ جائے تو اچھا ہے، اور اگر یہ کھیپ یعنی یہ جو لاٹ ہے سپرم کا، اس پر کسی بندے کا یہ روٹین ہے کہ 10 12 دن 15 دن کے بعد وہ جوانی میں ہی جمع اتنے دنوں بعد کرتا ہے، تو ریسرچ بتاتی ہے کہ ایسے سپرم جو ذرا پرانے ہو جاتے ہیں تو ان کا جو ہیڈ ہے جہاں ڈی این اے اور جینیٹک میٹیریل ہوتا ہے اس میں فرق آ جاتا ہے، تو جب اس میں فرق آ جاتا ہے تو اس میں بھی یہی مسئلہ آتا ہے کہ اولاد پیدا نہیں ہوتی، اگر ہوتی ہے تو اس میں کچھ ایب نارمیلٹیز ہوتی ہیں۔ تو اگر آپ لوگوں نے فرٹیلیٹی کو امپروو کرنا ہے تو یہ 2 لائف سٹائل کے عادات کو اپنا لیں۔ ایک شراب اس کو بند کر دیں، کیونکہ یہ شراب ایسی ایک چیز ہے جس سے صحت، معاشی زندگی، کاروبار سب کچھ تباہ ہو جاتا ہے۔ دوسرا، جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں اولاد کی نعمت اللہ رب العزت دے دیں تو ان کو چاہیے کہ وہ فریکوینٹ سیکس کیا کریں، یعنی ہر چوتھے دن وہ انٹرکورس ضرور کیا کریں۔ ویورز، اپنے ڈائٹ کا خیال رکھیں، ڈائٹ میں وٹامن بی کمپلیکس والی، زنک والی، وٹامن ای والی، وٹامن سی والی غذائیں آپ لوگ لیں اور خوش رہا کریں، اپنے دماغ کو تفکرات سے آزاد رکھا کریں۔ انشاءاللہ الرحمن آپ لوگوں کو ایک خوشگوار زندگی ملے گی جس میں کوئی بیماری نہیں ہوگی، اور ساتھ میں جو ورزش ہے وہ تو تمام بیماریوں کا کلا کما کرتی ہے، کیونکہ جو لوگ ورزش کرتے ہیں ان کے میٹابولک فنکشن تیز ہوتے ہیں اور ان کا امیون سسٹم جو ہوتا ہے وہ سٹرانگ ہوتا ہے۔ ویورز، یہ تھا آج کا ٹاپک اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور فرینڈ اینڈ فیملی ممبرز کے ساتھ اس کو شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں کسی ایسی ہی اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔